बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि बहुत अरसे के बाद तकरीबन 20-21 साल जद्दोजहद करने के बाद आखिरकार अफ़गान तालिबान ने अपने मुल्क को 14 और 15 अगस्त के दरमियान आज़ाद करवा लिया और इस वक्त वो रेजिडेंशियल पैलेस जो कि अशरफ गनी इस्तेमाल करता था उसमें मौजूद हैं। 20-21 साल की जद्दोजहद कोई मामूली काम नहीं होता। बहुत सी कुर्बानियाँ दी इन्होंने। ना इनके पास पैसे थे, ना हथियार थे, ना एयरफोर्स थी, खाने पीने तक का सामान नहीं था, लेकिन फिर भी ये लोग अपने जज्बे के तहत लड़ते रहे, मुसलसल लड़ते रहे और आखिरकार इन्होंने अमेरिका जैसी सुपर पावर और नेटो के 40-50 ममालिक की फ़ौजों समेत सबको हरा कर इक़्तिदार हासिल कर लिया। इक़्तिदार हासिल करने के बाद ज़िम्मेदारियाँ मज़ीद बढ़ गई हैं, क्योंकि इन्होंने अपना सॉफ्ट इमेज पूरी दुनिया को दिखाना है और जो उन्होंने वादे किए हैं उनको पूरा करना है, और इसके साथ साथ जो मुल्क के अंदर दहशतगर्द दाइश वगैरह जो फैले हुए हैं उनका कलाकमा करना है और अपनी हुकूमत को स्टेबल करना है। इन तमाम चीज़ों के लिए ज़रूरी है कि बहुत ही सॉफ्टली और धीरे धीरे इन तमाम चीज़ों को लाया जाए। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि अफ़गानिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि उनका आइन, अब जो आइन है वो डेफिनेटली कुरान होना चाहिए। उसकी वजह यह है कि एक यहूदी ताकत ने, जिसका नाम इसराइल है, उसने अपना कॉन्स्टिट्यूशन तौरात को बना रखा है, जो से वो अपनी ज़बान में तोरा कहते हैं। तो क्योंकि ये इस वक्त दुनिया की पहली इस्लामी हुकूमत है, लिहाजा इसको भी अपना कॉन्स्टिट्यूशन कुरान बनाना चाहिए। यहूद और नसारा, जिसमें अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी और इसराइल शामिल हैं, इनकी पूरी कोशिश होगी कि वो किसी न किसी तरह इस हुकूमत की खामियों को उछालें और प्रोपेगेंडा करें। लिहाजा अफ़गानिस्तान की हुकूमत को चाहिए कि वो इस तरह का उनको मौका ही ना दें। ना उनको मौका मिलेगा, ना वो कुछ कर पाएंगे, बल्कि उनका सॉफ्ट इमेज जो है वो इतना ज़्यादा पॉपुलराइज करना चाहिए कि दुनिया जो है उसकी तारीफ़ करे और दूसरे लोग भी उसको फॉलो करने के बारे में सोचें। यहाँ हुकूमत अफ़गानिस्तान से चंद गुजारिशात हैं। छोटा मुँह और बड़ी बात वाली बात है, लेकिन दिल चाह रहा था कि ये गुजारिशात जो हैं वो उन तक पहुँच जाएँ तो अच्छी बात है, और इस पर अगर 50% भी अमल हो जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। इससे ये होगा कि हमारी जो इस्लामी हुकूमत है उसका मयार बुलंद होगा, दुनिया में उसकी तारीफ़ होगी, और जो दुश्मन लोग हैं वो कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। ना उनको मौका मिलेगा प्रोपेगेंडा करने का, ना उनको कीचड़ उछालने का मौका मिलेगा, तो वो चुप करके बैठ जाएंगे। और दूसरे लोग जब तारीफ़ें करेंगे तो फिर जो है ये हमारा नया निज़ाम, इस्लामी निज़ाम जो पहली दफ़ा राइज हुआ है, वो तरक्की करेगा और दुनिया में इसकी एक मिसाल कायम होगी। इस वक्त दुनिया की नज़रें सबसे ज़्यादा जिस चीज़ पर मरकूज़ हैं वो हैं औरतों के हुकूक, और दुनिया देखना चाहती है कि अफ़गान तालिबान की गवर्नमेंट आने के बाद, इस्लामी निज़ाम नाफिज होने के बाद ये औरतों के साथ क्या करते हैं। और ये इस ताक में बैठे हुए हैं कि ज़रा सी उनको जो ना वो कोई ऐसी शहादत मिले कि जिससे औरतों के हकूक़ पामाल होने का ख़दशा हो, तो वो उसको लेकर उछालें, प्रोपेगेंडा करें और अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ जो है ना वो दुनिया में एक माहौल सा पैदा करें। तो इसका मौका देना ही नहीं चाहिए। हमारी अफ़गानिस्तान की इस नई हुकूमत से दरख्वास्त है कि वो औरतों को इस्लाम के हुदूद में रहते हुए आज़ादी दें, उनको अपनी गवर्नमेंट में लाएं, उनके लिए स्कूल, मदरसे, यूनिवर्सिटीज़ तामीर कराई जाएँ जो कि ऐन इस्लामी उसूलों के मुताबिक हों। उन पर ऐसी पाबंदियाँ ना हों कि वो घर से नहीं निकल सकती, शॉपिंग नहीं कर सकती, ये नहीं कर सकती, वो नहीं कर सकती। वो इस्लामी तौर तरीक़ों से, जिस तरह हज़रत उमर फ़ारूक के ज़माने में औरतों के लिए जो रूल्स एंड रेगुलेशन नाफिज थे, इस तरह के कवानीन नाफिज करके वो एक पॉजिटिव इमेज दे सकते हैं पूरी दुनिया को। बेशक वो तालीमी मदारस जो हैं, चाहे वो स्कूल हों, यूनिवर्सिटीज़ हों, कॉलेजेस हों, वो तालिबात के लिए अलहदा बनाएं ताकि उनका इंटरेक्शन जो है वो तालिब इल्म जो कि लड़के हैं उनके साथ ना हो सके, और वो अपने एक सेपरेट कॉलेज में, सेपरेट यूनिवर्सिटी के अंदर और सेपरेट स्कूल के अंदर मखलूत तालीम से दूर रहकर तमाम मॉडर्न अलूम हासिल कर सकें। स्कूल्स, यूनिवर्सिटी
یونیورسٹیز اور کالجز میں اس طرح کا نظام تعلیم ہو کہ دینی اور دنیاوی تعلیم کو ساتھ ساتھ لے کر چلا جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا ہے کہ اگر تعلیم حاصل کرنے کے لیے آپ کو چین بھی جانا پڑے تو جاؤ۔ یہ تو ہو گئی ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ اسلامی قوانین جب نافذ ہوں گے تو اس میں ظاہری بات ہے کہ فیصلے جلد ہوا کریں گے اور اسلامی قانون کے تحت سزائیں ملیں گی۔ تو عرض یہ ہے کہ بالکل بے شک اسلامی قوانین کے تحت سزائیں دیں پر اس کی تشہیر نہ کریں۔ مطلب یہ کہ سزائیں آپ دیں چاہے وہ ہاتھ کاٹنے کی ہو، سر قلم کرنے کا ہو یا کچھ بھی ہو، تو اس کی تشہیر نہ کی جائے، کیونکہ یہ مغربی ممالک جو ہے نا وہ اس طاق میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ جیسے ہی ایسے کوئی مناظر ان کے سامنے آئیں گے تو وہ آپ کے خلاف پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیں گے۔ یہ دیکھیے جو ظلم ہو رہا ہے، بربریت ہو رہی ہے، لوگوں کے سر کاٹے جا رہے ہیں، ہاتھ کاٹے جا رہے ہیں، وغیرہ وغیرہ وغیرہ، تاکہ دنیا کو آپ کے خلاف کر دیا جائے۔ تو اس قسم کا موقع ان کو دینا ہی نہیں چاہیے۔ آپ بے شک جو ہے نا وہ سزائیں دیں اسلامی قوانین کے مطابق، لیکن اس کی تشہیر بالکل بھی نہ کی جائے اور وہ سزائیں اس طرح دی جائیں کہ کسی کو پتہ نہ چلے۔ علاج معالجے کے لیے ہاسپٹلز کے اندر ایک الگ سیکشن بنایا جائے جو کہ صرف عورتوں کے لیے مخصوص ہوں، جس کی نرسز، ڈاکٹرز وغیرہ سب خود عورتیں ہوں اور وہ صرف عورتوں کا ٹریٹمنٹ کر سکے۔ دوسری بات یہ کہ شاپنگ کے لیے شاپنگ سینٹرز جو ہیں وہ عورتوں کے لیے الگ بنا دیے جائیں تاکہ وہاں عورتیں آزادی سے بغیر کسی حجاب وغیرہ کے وہ وہاں پر شاپنگ کر سکیں اور ان کو یہ بھی محسوس نہ ہو کہ وہ بالکل محصور ہو کے رہ گئی ہیں۔ ایک لیڈیز بینکنگ سسٹم بھی رائج کیا جائے جس کی برانچ کے اندر تمام آفیسرز لیڈیز ہوں اور وہاں پر لیڈیز جا کر اپنے اکاؤنٹ میں پیسے رکھ سکیں، نکال سکیں اور تمام ٹرانزیکشنز کر سکیں فریلی۔ اور ایک اور بڑا مسئلہ وہ یہ ہے کہ ظاہری بات ہے کہ افغانستان کے اندر سب لوگ دیندار تو ہیں نہیں، اس میں کچھ کسی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، کوئی کسی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، خاص طور پر بڑی عمر کے لوگ۔ ان کے لیے ایک تعلیم بالغان کا پروگرام بنایا جائے جس میں انہیں دینی اور دنیاوی تعلیم دی جائے تاکہ ان کے اندر شعور آئے کہ کیا اچھا ہے اور کیا برا، اور اسلامی تعلیم جو ان کو پڑھائی جائے گی اور دنیاوی تعلیم اس سے وہ خود اخذ کر لیں گے کہ ہمیں آگے چل کر کیا کرنا ہے اور اسلام کی طرف ان کی رغبت زیادہ ہو جائے گی۔ جیسا کہ چائنا اور رشیا نے کہا ہے کہ وہ بھرپور طریقے سے افغانستان کی ریکنسٹرکشن کے اندر حصہ لیں گے، تو یقیناً اب کیونکہ افغانستان لبریٹ ہو چکا ہے، آزاد ہو چکا ہے، تو وہ لوگ وہاں آئیں گے اور کنسٹرکشن شروع کریں گے۔ اب کیونکہ چائنیز اور رشین بھی غیر مذہب ہیں، مسلمان تو ہیں نہیں، ہو سکتا ہے کہ چائنا والے جو ہے نا وہ مسلمان بھیجیں وہاں پر، لیکن شاید اگر نہ بھیجیں تو جب ان کا عوام کے ساتھ، افغانی عوام کے ساتھ انٹریکشن ہوگا تو کچھ اس طرح کا ماحول ترتیب دیا جائے کہ وہاں کوئی بدمزگی نہ ہو، جس کو لے کر جو ہے وہ دنیا چیخنا چلانا شروع کر دے، دیکھیں جی چائنیز اور رشین تو بڑے دعوے کرتے تھے، دیکھیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ تو اس طرح کا موقع ہمیں بالکل بھی نہیں دینا چاہیے۔ دنیا کو افغانستان اپنا سافٹ امیج کچھ اس طرح دکھائے کہ دنیا جو ہے وہ اس کی طرف مرغوب ہو اور دنیا بھی چاہے ان کے ملکوں میں بھی اسی طرح کا نظام رائج ہو، اور جو لوگ اسلام کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں ان کا سر شرم سے جھک جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔